बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको एक बहुत ही अजीब व गरीब और इंटरेस्टिंग बात सुनाने लगी हूँ। मालूमाती बात होती है, जैसे मेरी बात के पीछे एक बहुत बड़ा मैसेज होता है आप लोगों के लिए, आपकी रहनुमाई करने के लिए। अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए करें, और कमेंट में बताया भी करें कि आपको कैसी लगी और आपने इससे कुछ सीखा नहीं सीखा, वो भी मुझे बता दिया करें। क्योंकि इससे ये होता है कि मुझे पता चल जाएगा कि आपको कैसी बात लगी और आप क्या सुनना चाहते हैं, क्या मेरी मालूमाती बातें आपके इल्म में इजाफा कर रही हैं, आपको समझाने में मदद कर रही हैं या नहीं कर रही। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं ऐसी बातें आपके लिए लेके आऊँ और ऐसी स्टोरी लेके आऊँ जो कोई आपको सुनने में भी मज़ा आए और उसके अंदर और ऐसा एक बड़ा मैसेज हो जो कि हमें समझने में भी आसानी हो उसको। क्योंकि कभी कभार ऐसे बातें आपकी ज़िंदगी में भी गुजरी होंगी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नसीहत कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी नसीहत हम लोगों को बुरी लग रही होती है, क्योंकि उनका जो समझाने का अंदाज होता है वो बहुत ही मुख्तलिफ होता है, हमें वो अच्छा नहीं लग रहा होता। लेकिन अगर आप वही नसीहत जो है वो ऐसे दोस्ताना तरीके से या अच्छे तरीके से आप समझाने की कोशिश करेंगे तो अगले बंदे की समझ में भी आएगा कि आप कहना क्या चाह रहे हैं, ना कि आप उस पर गुस्सा हो और उसको समझा नहीं आपने ऐसे किया, नहीं आपको ऐसे करना चाहिए। ऐसे नहीं करना चाहिए, बल्कि हर चीज़ को एक अच्छे तरीके से, अच्छे अल्फाजों से, प्यार से अगले बंदे को समझाएं ताकि उसको समझ भी आए और आपका जो समझाने का मकसद है वो भी पूरा हो सके। तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं जितनी भी आपसे बात करती हूँ, आपकी मालूमात में इजाफा करती हूँ, तो मेरी इन बातों से ताकि आपको फ़ायदा हो, आपको सुनने में भी मज़ा आए, आपको लगे कि शाहीन अख्तर आपको कोई कहानी सुना रही है और उस कहानी के एंड में एक बहुत बड़ा, बहुत अच्छा मैसेज आपको मिले। मेरी ये कोशिश होती है। अगर मेरी ये कोशिश आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है। खैर, आज की बात का आगाज़ करती हूँ और आज की बात आपको सुनाती हूँ कि एक बहुत खूबसूरत गांव था और उस गांव के सामने घना जंगल था जो कि बहुत बड़ा था, बहुत घना जंगल था। अब उस जंगल में उस जो गांव है, उस गांव में जो लोग रहते थे, जानवर या जो भी, उनको ये पता था कि इस गांव जो जंगल है इसके पीछे एक बहुत ही खूबसूरत शहर है। अब वो शहर कहाँ पे है ये किसी को मालूम नहीं था, किसी को इल्म में नहीं आता। अब वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कोशिश की कि हम लोग शहर जाएं, हम लोग शहर जाएं, लेकिन इतना घना जंगल था और इतना बड़ा जंगल था कि किसी को रास्ता नहीं मिलता था शहर तक पहुँचने का, और किसी को पता नहीं था, इल्म नहीं था कि शहर कहाँ पे वाक़या है। खैर, पूरे गांव में यही था कि शहर है, इस गांव जंगल के पीछे शहर है, बहुत खूबसूरत शहर। एक दिन एक गधे ने ठान ली कि नहीं जी, मैंने तो शहर ढूंढ के छोड़ना है, चाहे जो भी हो, जैसा भी हो। खैर, मैंने तो खोज लगानी है और पता लगाना है कि शहर आखिर है कहाँ पे, ये रोज़ चर्चे होते हैं। उसने शुरू कर दिया शहर को ढूंढने के लिए, वो चल पड़ा। अब वो कभी इधर जाए तो कभी उधर जाए, वो ऐसे चलते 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 उसे बहुत सारे रास्तों का, बहुत सारी चट्टानों का, पत्थरों का, कांटों का, पानी का सामना करना पड़ा, क्योंकि उससे गुजर के वो जा रहा था। ऐसे चलते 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 आखिरकार गधे ने शहर ढूंढ लिया। जब गधे ने शहर देखा तो गधा बहुत खुश हुआ कि मैं वो वाहिद पहला हूँ, इस गांव का गधा हूँ और मैंने शहर ढूंढ लिया। खैर, वो तो शहर चला गया। अब पीछे जो लोग थे वो काफ़ी दिन तक इंतज़ार करते रहे गधे का कि गधा वापस आ जाएगा, वापस आ जाएगा, लेकिन गधा वापस नहीं आया। उनको भी ये पता चल गया और यकीन हो गया कि गधा शहर चला गया है। अब उन्होंने सोचा कि गधा
شہر چلا گیا ہے تو ہم جو ہے نا یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے پیچھے کیا ہوا کہ کتوں کی ایک ٹیم، جو کہ آپ کو پتہ ہے اور آپ کو معلوم ہوگا کہ کتے جو ہیں وہ سونگھنے کی حس بہت زیادہ رکھتے ہیں۔ اب کتوں نے کہا کہ اب گدھے کے پیچھے ہم نے بھی شہر جانا ہے۔ کتے جو ہے وہ چل پڑے وہاں سے۔ اب جہاں پہ گدھا رکتا تھا یا وہ کھاتا پیتا تھا تو وہاں سے وہ سونگھتے سونگھتے، گدھے کے پاؤں کے نشان بھی تھے کہیں پہ نشان نہیں بھی تھے، لیکن اس کی گدھے کی جو بو ہے وہاں پہ رہ جاتی ہے، تو اس کو سونگھتے سونگھتے کتے بھی شہر میں پہنچ گئے۔ اب جو گاؤں والے لوگ تھے، جو انسان تھے، انہوں نے یہ سوچا کہ یار ہم لوگ انسان ہو کے ابھی تک ادھر ہی بیٹھے ہیں اور گدھا اور کتے شہر پہنچ گئے ہیں، تو یہ کیسے؟ ہمیں بھی جانا چاہیے۔ انہوں نے ڈھونڈ لیا ہے تو ہم بھی اسی راستے سے جائیں گے تو ہم شہر تک پہنچ جائیں گے۔ اب جو وہاں پہ لوگ تھے انہوں نے بھی یہی سوچا اور وہ بھی اسی راستے پر چل پڑے، کیونکہ وہاں پہ پہلے گدھا گزرا پھر کتے گزرے تو ظاہری بات ہے وہاں پہ ایک راستہ بن گیا تھا۔ جب وہ انسان گزرنے لگے تو وہ باقاعدہ طور پہ جنگل میں ایک راستہ بن گیا تھا، کیونکہ جب انسان گزرتے ہیں تو اس کے پاؤں کا جو نیچے حصہ زمین کا ہوتا ہے، گھاس پھوس ہوتی ہے، وہ ویسے ہی آلریڈی دب جاتی ہے یا پھر وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب لوگ وہاں پہ گزرنے لگے تو وہاں پہ راستہ بن گیا اور وہ شہر تک پہنچے۔ انہوں نے شہر دیکھا، بہت خوبصورت شہر تھا۔ اب شہر کے لوگوں کو پتہ چلا کہ اس جنگل کے پیچھے ایک بہت خوبصورت گاؤں ہے، جو کہ جب گاؤں کے لوگ شہر پہنچے تو انہوں نے بتایا کہ اس جنگل کے پیچھے ایک بہت خوبصورت گاؤں ہے اور وہ کافی عرصے سے ہے، ہم لوگوں کو تو پتہ نہیں تھا کہ شہر ادھر ہے۔ خیر وہاں کے جو شہر کے لوگ تھے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس گاؤں کو اور اس شہر سے روڈ بنایا جائے تاکہ اس گاؤں میں سہولیات پہنچائی جا سکیں، تو تاکہ اس گاؤں کے لوگوں کو شہر آنے میں مشکل نہ آئے۔ خیر وہاں کے جو انجینئرز تھے ان سے بات کی گئی، انجینئرز کو لایا گیا۔ انجینئرز نے جب وہی راستہ جہاں سے گدھے آئے تھے وہ راستے سے جب انہوں نے دیکھا اور گاؤں کی طرف گئے تو وہ ایک بہت لمبا اور طویل راستہ تھا، بہت مشکل راستہ تھا۔ جب انجینئر لوگوں نے راستہ نکالا تو جو گاؤں سے شہر تک کا آنے کا راستہ تھا نا وہ بہت تھوڑا تھا، اس میں ٹائم کی بھی بچت تھی اور وہ تھوڑا تھا، لیکن جہاں سے گدھا آیا تھا وہ بہت راستہ طویل تھا اور وہ کافی عرصے تک وہ لوگ اسی گدھے کے راستے پہ چل کے شہر آتے رہے۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم لوگ بھی کہیں ایسے ہی تو نہیں کہ کسی نے گدھے نے راستہ بنایا ہے اور ہم اسی گدھے کے راستے پہ جا رہے ہیں۔ ہم اپنا راستہ ہمیں سوچنا چاہیے اور خود بنانا چاہیے، نہ کہ کوئی گدھا ہمارے لیے راستہ چوز کرے اور وہ اس راستے پہ جائے اور ہم پھر اسی گدھے کے راستے پہ چلتے رہیں۔ یہ ہم لوگوں نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے، خود سوچنا ہے کہ ہم کس راستے پہ جا رہے ہیں، کیا ہم صحیح راستے پہ ہیں یا ہم گدھے والے راستے پہ ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ معلوماتی بات آپ کے دماغوں میں بیٹھ گئی ہوگی اور اس سے کیا نتیجہ نکلا وہ بھی آپ مجھے کامنٹ میں بتائیں گے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے، اپنے لیے بھی دعا کیجیے۔ دعاؤں میں بڑی طاقت ہے، دعاؤں سے تقدیریں بدل جایا کرتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے حالات پہ رحم فرمائے اور ہم سب کی زندگیوں میں آسانی عطا فرمائے۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے شاہین اختر کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔